अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि तमाम ऑडियंस खैर आफियत से होंगे। मैं मौलाना मुफ्ती अब्दुल रऊफ़, मैं बज़्म रऊफ़ कुरान एकेडमी चैनल पर आप सभी हजरात को वेलकम कहता हूँ और खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि आप हजरात जानते हैं कि कल तख्ती नंबर 1 का पहला लेसन और पहला पार्ट हो चुका है, ठीक है, जिसमें आपको अलिफ के मश्क के बारे में बताया गया था और बा के मश्क के बारे में बताया गया था और ता के बारे में बताया गया था और सा के बारे में बताया गया था। आज हम उसके आगे 4 हरूफ का और मश्क करेंगे, जीम, हा, खा, दाल, ठीक है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आखिर तक वीडियो को देखें और आपको लग रहा है कि मुझे यहाँ से फ़ायदा हो रहा है और या आपके बच्चों को लग रहा है कि यहाँ से फ़ायदा हो रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आप फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, ठीक है, और लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट में बताइए कि आपको समझ में आया या नहीं आया, ठीक है। तो आज का सबक हम शुरू करते हैं। तो देखिए, अभी हमारा तख्ती नंबर 1 का मुफरदात चल रहा है और मुफरदात के माना है अलग अलग हरूफ। तो हम अलग अलग हरूफ को मश्क भी कर रहे हैं और ये कहाँ से अदा हो रहा है वो भी आपको समझा रहे हैं कि जीम का मखरज क्या है, हा का मखरज क्या है, खा का मखरज क्या है, दाल का मखरज क्या है, ये अदा कहाँ से होते हैं, ज़बान की कौन से हिस्से से, मुंह के कौन से हिस्से से अदा होते हैं, मैं एक्सप्लेन करके आपको बताऊंगा। आप लोग मेरे साथ मश्क भी कीजिए और साथ साथ पढ़िए और गौर से सुनिए। अगर मैं छोटा वीडियो बना रहा हूँ, बहुत लंबी लॉन्ग वीडियो नहीं होगी जिससे आप उकता जाएंगे, इसलिए आप लोग इसकी बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा, ठीक है। और एक बात बता दूं कि जो हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, जैसे कि 2 साल 3 साल के बच्चे को अपने छोटे माँ जो है अपने बच्चों को, नन्हे मुन्ने बच्चों को पढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो उन बच्चों को मखरज की तरफ अभी ध्यान ना दें। जब बच्चा बड़ा हो जाएगा, मखरज उसके लिए आसान हो जाएगा तो जब, लेकिन छोटे बच्चों को सिर्फ ऊपर ऊपर के अल्फाज को रट्टा मरवाएं, जब वो बोलने लगे, अच्छा से तकल्लुम करने लगे, फिर उसको आप मखरज पढ़ाइएगा, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जीम, कि जीम अदा कहाँ से होता है। तो जीम, हा, खा, दाल। तो जीम का शुरू करते हैं कि जीम का मखरज है जुबान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु। जुबान का बीच का मतलब जीम, जीम है। ये जो जीभ आप देख रहे हैं ना, इस जीभ को डायरेक्ट तालु से लगाना है। जैसे कि मैंने बताया, ये जीभ है, ये जीभ को उठा करके यहाँ लेके आ जाना, ये ऊपर का तालु है, ये तालु है, ये जीभ को उठा करके यहाँ लेके आ जाना। जीभ, जीभ बीच में लगाना नहीं है, बीच में लाके रखना है। जीभ, जीभ ऊपर के तालु के बिल्कुल मुकाबिल, जीभ, जीभ जुबान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु, इससे जीभ अदा होगा। समझ गए? क्या बोलेंगे? जीभ, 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 जीभ जुबान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु। समझ में आ रही मेरी बात? अब देखते हैं हा। हा हलक के दरमियान हिस्से से। देखो, हलक के जो है ना 3 जगह से हर्फ अदा होते हैं। मैं स्टेप बाय स्टेप सारी बात बताऊंगा। एक शुरू वाले हिस्से से यानी मुंह की तरफ वाले हिस्से से, एक बीच हलक से, एक आखिर के हलक से यानी सीने की तरफ से। 3 हलक के 3 हिस्से और 3 हिस्सों से अदा होते हैं हर्फ। तो ये जो हा है ये हलक के दरमियानी हिस्से से यानी 20 से अदा हो रहे। हा, हा, हा। समझ में आ रही मेरी बात? यानी मुंह खोलिए, मुंह खोल के हवा निकालिए। हा, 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 यहां से हा, हा। फिर पढ़िए जीम, हा, जीम, हा, जीम, हा, जीम, हा। समझ में आ रही मेरी बात? इसी तरह आप मश्क करते रहिएगा धीरे धीरे और पीछे वाला लेसन को छोड़िएगा नहीं। जब तक जो पहला पार्ट है उस पार्ट को, जो पहला 4 आपको हर्फ बताया गया वो भी मश्क कीजिएगा और इसको भी साथ साथ मश्क करता रहिएगा, ठीक है। उसके बाद अब आ जाता है खा। खा, खा का क्या मखरज है? हलक का शुरू यानी मुंह की तरफ वाला हिस्सा। जैसे मैंने बताया ये हलक का 3 हिस्सा है, 3 हिस्से से हर्फ अदा होंगे। कुछ हरूफ ऐसे हैं जो हलक के सीने की तरफ से अदा होंगे, कुछ हरूफ ऐसे हैं जो बीच हलक से अदा होंगे, कुछ हरूफ ऐसे हैं जो शुरू वाले हिस्से से अदा होंगे। तो जो खा है ना, खा, खा
یہ حلق کے شروع والا حصہ جو منہ کی طرف والا حصہ ہے وہاں سے ادا ہوگا. حلق کا شروع حصہ یعنی منہ کی طرف والا حصہ. خو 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 یہاں سے ادا کریں گے. خو خو. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ پھر مشق کیجئے. الف جیم ہا خو. جیم ہا خو. جیم ہا خو. جیم ہا خو. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ یہ ہے زبان کا بیچ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. لگانا نہیں ہے، میں لگانے کی بات نہیں کر رہا ہوں. زبان کا بیچ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. جیسے جیب اوپر لگیں گے جیم آدھا ہو جائے گا، اور ہا حلق کے درمیانی حصے سے آدھا ہوگا. ہوا نکالنا ہے. ہا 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 ہا. ٹھیک ہے، مشق کیجیے گا. اگر دیکھیے گا قرآن شریف میرے پاس پڑھتے ہیں آن لائن بہت ساری ہماری ماں اور بہنیں، وہ ہا نکالتے ہا، تو اس عمر میں ہا نکالنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو آپ مشق کرتا رہیے گا، مشق کرتے کرتے ہو جائے گا انشاءاللہ. کوئی ڈیفیکلٹ نہیں، کوئی مشکل نہیں ہے. ہر چیز مشق کرنے سے، بار بار ریپیٹ کرنے سے ادا ہو جاتا ہے. کوئی بھی چیز دنیا میں ایسی نہیں ہے جو ادا ہونا مشکل ہو اور انسان سے وہ کام نہ ہو سکے. کوئی بھی چیز ایسے اللہ نے نہیں بنائی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں دال. زبان کا کنارہ اور ثنایا علیہ کی جڑ. دیکھ رہے ہیں، زبان کا کنارہ اور ثنایا علیہ کی جڑ. جیسے میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ تا کا مخرج کیا؟ زبان کا کنارہ یعنی زبان کے شروع والا حصہ. ٹھیک ہے، اور ثنایا علیہ یعنی اوپر کے دانتوں کی جڑ. تو تا اور دال کا مخرج ایک ہی ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ادا کریں گے؟ زبان کا کنارہ اور ثنایا علیہ کی جڑ. زبان کا کنارہ یعنی یہ انگلی، آپ انگلی سے اپنے جیب کو پکڑیے. ٹھیک ہے، یہ جو کنارہ ہے اس کو یہاں لگانا. جو اوپر کی دو دانت ہے نا، یہ ثنایا علیہ، اس کو ثنایا علیہ بولتے ہیں مدرسے کی لینگویج میں، لیکن میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں اوپر کے دو دانت ہیں یہ دونوں دانت، اس کی جڑ کو لگانا تو خود بخود ادا ہو جائے گا. تا بھی اور دال بھی. دال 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 تا. ٹھیک ہے، کل والا تا اور دال کا دونوں کا مخرج ایک ہی ہے. تو دیکھ لیے، زبان کا کنارہ یعنی زبان کے شروع والا حصہ اور ہمارے جو اوپر کی جو دانت ہیں ان دونوں دانتوں کی جڑ پہ جا کر جیب کو لگا دیجئے تو دال ادا ہو جائے گا، اور اسی طریقے سے تا بھی ادا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو پھر ہم مشق کرتے ہیں. جیم ہا خو دال. جیم جیم میرے ساتھ آپ پڑھیے. جیم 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 ہا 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 خو خو. یہاں سے خو خو خو. دال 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 دال. ٹھیک ہے، یہ آج کا سبق ہے، یعنی تختی نمبر 1 کا پارٹ 2. اسی طریقے سے پارٹ 3، پارٹ 4، پارٹ 5، اس طرح میں روزانہ ایک ویڈیو ڈالوں گا. آپ لوگوں سے آخر میں گزارش اور درخواست ہے کہ اگر آپ پہلی بار میری چینل پر آئے تو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا. اگر آپ کو اچھے لگے تو سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا اور کمنٹ کیجیے گا. اور ہاں دیکھو، نیک کام ہے اور نیک کام میں اکیلا حصہ نہیں لینا چاہیے، اپنے دوست و احباب تک ضرور حصہ دینی چاہیے تاکہ وہ بھی ثواب کمائیں. صدقہ جاریہ کے طور پر آپ اس ویڈیو کو جتنے سارے آپ کے پاس گروپس ہیں تمام گروپوں میں شیئر کیجئے. اگر آپ فیس بک پیج سے دیکھ رہے ہیں تو فیس بک کو فالو کیجئے ہمارے پیج کو، اور یوٹیوب سے دیکھ رہے ہیں تو چینل کو فالو کیجئے. جزاک اللہ و احسن الجزا. آج کا سبق یہیں ختم. پارٹ 2 انشاءاللہ کل پارٹ 3 لے کر کے آؤں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.